दो उसूल हैं, दो। पानी रास्ता अगर नहीं बना रहा, इन्हीं दो में मसला होगा। बच्चे कंट्रोल में अगर नहीं है, इन्हीं दो में मसला होगा। खामन तुम्हारे अगर कंट्रोल में नहीं है, इधर ही मसला होगा। तो अगर सास भी डैन बनी दी है ना, इतना ही मसला होगा। अगर नुए कंट्रोल में नहीं है तो सासों को मेरा दर्स है, यही दो मसले होंगे जेडे दस रहा हूं। तो अगर पानी रास्ता नहीं बना रहा, बिराक नहीं आ रहा, अल्लाह का मनोसलवा नहीं उतर रहा तुम्हारे ऊपर, कायनात से वो कुन नाजिल नहीं हो रहा जो पे के 3 नुक्तों को से के 3 नुक्ते बनाता है। ज्यादा पेचीदा मसले नहीं है अल्लाह के, दो ही बातें होंगी। दो बातें हैं जिसकी वजह से मुंह की मार खा रहा है तू और तेरा निजाम और तेरा सिस्टम और ये सारा सिलसिला जिसे हम ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं। दो ही बातें हैं। हम पेंडू लोग हैं, पिंड देहात के, हमें ज्यादा पेचीदा बातें समझ नहीं आती। ਅਸੀਂ दो गल्लां करांगे ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਯੋ ਫੂ ਸ਼ੋ ਫੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਯੋ। ਅਸੀਂ ਦੇਸੀ ਆਦਮੀ ਆ ਭਾਈਜਾਨ, ਸਾਰਾ ਪਿਓ ਵੀ ਸਾਡਾ ਪਿਓ ਵੀ ਦੇਸੀ ਬੰਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਯਮਨੀਆਂ ਮਾਰਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦਿਆ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਵੈਸੇ ਉਹ ਬਾਪ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲੈ ਪੁੱਤਰ ਦੀ, ਉਹ ਪਿਓ ਹੀ ਕੀ ਇਹ 19 ਪਿਓ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਸੀ 1960 ਦਾ ਪਿਓ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਇਹ ਅੱਜ ਕੱਲ ਦਾ ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ ਪਿਓ ਹੈ। ਬੇਟਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਕੋਈ ਪਿਓ ਹੈ? ਪਿਓ तो ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਪੁਰਾਣੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦਾ ਪਿਓ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਓਏ ਆਪਣੇ ਬਾਪੋਂ ਨੂੰ ਮਿੱਠੀਆਂ ਕਰਨਾ ਅੱਜ ਜਾ ਕੇ, ਪਿਓ ਤੋਂ ਵੱਡੀ नेमत नहीं होती जिंदगी ਦੇ ਅੰਦਰ। ਤੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ है ना, तुम्हें लगता है कि यार काम बाप काम आएगा, यार काम नहीं आएगा, बाप खड़ा होगा इन तक इंसान। तेरा तुसी आज जड़ा कह रहे हो ना, माय फादर डजंट अंडरस्टैंड मी, साडे बड़े सानू समझ, अल्लाह दे बंदेया। एक होता है बेवकूफ, पता नहीं मीडिया पे नहीं चला देंगे। एक होता है बेवकूफ, एक होता है पंजाबी में बेवकूफ। ये बेवकूफियां दी उम्र होंदी है तुहाडी। ते जबरील भी अगर आ गया ना थल्ले, तुहानू गल नहीं समझ आनी। ए मारा खा के तुहानू पता चलेगा प्यो की शय होंदी है, ए बुजुर्ग कितनी बड़ी शय होंदी है। ए सफेद बालों की, बड़े माशरों में काले बालों की नहीं सफेद बालों की इज्जत होंदी है। उन्होंने पता होता है कि तू किथे किथे जाके गिर सकता है। लेकिन फलसफे दो ही हैं, दो फलसफे हैं, टू मेन प्रिंसिपल्स ऑफ लाइफ। दो फलसफे हैं जिस पर सारा सब कुछ खड़ा होगा। अगर दुश्मनियां दोस्त नहीं बन रही, यही दो मसले होंगे। दोस्त सज्जन नहीं बन रहे, ऐसे ही मसले। द प्रॉब्लम लाइज इन दीज टू आर्टिकल्स। लोग नहीं आ रहे, काफिला बड़ा नहीं हो रहा, यही मसला। शरीके को गल माँ बाप बात नहीं समझ रहे छोटों की, मसला यही होगा। बड़े छोटों को काबू नहीं कर पा रहे, मसला यही होगा। पंडाल में बैठा हुआ अल्लाह का फकीर अगर मजमे को नहीं बात समझा सका, मसले दो ही जगह से। आज की तकरीर अगर मैंने बर्बाद की होगी तो मसले वही दो से। अल्लाह कहता है कुरान के अंदर, वजअलना मिनहुम अइम्मा, हम एक आम इंसान को इमामत दे देते हैं। आम सा शख्स, कोई नहीं जानता हूं, नोबडी नोज हिज पेन, कोई उसका दर्द, उसका कर्ब, उसकी काट, उसकी कंफ्यूजन्स, उसकी नफ्सियाती अमराज, कोई नहीं जानता उसके दुखों को, कोई नहीं जानता उसकी आवाज। महफिल में बैठा हुआ होगा भी कहीं शेर का बच्चा मगर गुमनाम, मैं तुझसे ही बात करने आया हूं मेरे बच्चे, मैं इनसे बात नहीं करने आया, मैं उसी शेर से बात करने आया हूं जिसको सिर्फ आवाज चाहिए थी। देख अल्लाह ने बंदा भेजा तुझे आवाज देने के लिए कि घबरा मत। दुनिया के सबसे बड़े लोग सबसे कमजोर टांगों के साथ ही आए थे दुनिया में, मगर बड़े बड़े पहाड़ उठा गए वो अपने ऊपर, क्योंकि उनके दो उसूल पक्के थे। तू दो उसूलों पे राज कर, दुनिया तेरे कदमों में ना होगी। शेख आतिफ अपना प्लेटफॉर्म छोड़ देगा जिंदगी के अंदर। ये दो उसूल याद रखी। तू बुलाओं के कलेजे नहीं खाया तो मैं अपनी फील्ड छोड़ दूंगा उस टाइम पर। दो चीजें रखी याद अपनी जिंदगी में, बखर को दे के जा रहा हूं मैं ये। अल्लाह कहता है ऐसी लोगों को लीडर बनाने आ। हम एक कौम को बखर को आप लीडरशिप दे सकते हैं पूरे सूबे की, अगर ये बखर दो चीजें फॉलो कर रहे हैं। आप दूसरे तहसीलों को, दूसरे जिलों को पीछे छोड़ दे सकते हैं अगर अहले बकर ये दो सूल बना लें। लम्मा सबरू, सबर, नफ्स को रोकने का सबर। महल जिस चीज का तकाजा कर रहा है वो नहीं करने का सबर, वो नहीं करना जो नहीं करने का तकाजा, और वो कदम बढ़ाने का सबर जो बनता था वहां बढ़ाने। इस वजह में, इस कता में, इस मकान में, इस जमान में, इस अंदाज में, इस एहसान में गल करनी चाहिए थी। अगर नहीं आता, सीखने का सबर, उस्ताद का लोटा उठाने का सबर,
مولانا عتیق اللہ صاحب کے ڈنڈے کھانے کا صبر ہے, بابا جی کے ڈنڈے کھانے کا صبر, کتاب کھولنے کا صبر, فعل فاعل مفعول کی ترکیب سیکھنے کا صبر. امریکہ سے آنے کے بعد ایک حال ہوندہ ہے, ایک ذوالحال ہوندہ ہے, ایک ضربہ ہوندہ ہے, پھر یضرب ہوندہ ہے, پھر ضارب ہوندہ ہے, ضربہ یضرب ضربا فوق ضارب ضربا یضرب ضربا فلاک مضربا لم یضرب یضرب لم یضرب لم یضرب. گمراہ ہونے کا صبر, لائن لائٹ سے ان روشنیوں تو دور جانے کا صبر, خاموش رہنے کا صبر, وہ بات نہیں کرنے کا صبر جو بنتی نہیں تھی وہاں کہنے کی, اپنے بڑوں کی ریاست کو قائم رکھنے کا اور اپنے وقت کا انتظار کرنے کا صبر, حق پہ رہتے ہوئے خاموش رہنے کا صبر, کبھی جھگڑا چھوڑنے کا صبر, بحث چھوڑنے کا صبر, بیوی کی تعریف کرنے میں صبر. اللہ بھی کہتا ہے اتنے صبر اپنا ورنہ کچھ اور ہو جائے گا تیرے نال. 3 جگہوں پہ لفظوں کا رد و بدل جائز ہے. الحرب خدعۃ, جنگ دھوکے کا نام ہے. 2 بھائیوں کی صلح کرانے میں صبر. اور جدوں تیری بیوی تینوں کہے نا کس طرح دی لگ رہی ہوں میں, تے چلیا اتنے وہ نہ کہندی جڑے تینوں چڑھی رہے, تیرے 2 دن عذاب دے اندر نکلن گے. وہی کہیں اللہ نے تو مینوں ایک ہور پری دیتی ہے تیری شکل دے اندر, تو ہی زندگی چلے گی. کدی کدی سچ نو روکن دا صبر, اور بابا جی بھی ہستے پہ بیٹھ گئے تھے. بعض لوگوں میں صبر ہوتا ہے, برداشت ہوتی ہے, ضبط ہوتا ہے, مگر دوسری صفت نہیں ہوتی, یقین. وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ, یقین. جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی. جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی. جنہیں وسوسوں نے ڈرا دیا وہ قدم قدم پر بیٹھ گئے. یقین میں ان کے کلیجوں سے نکال کے کھا جاؤں گا اپنے دشمنوں کو. یقین اللہ پے کے 3 نقطوں کو سے کے 3 بنائے گا. یہ یقین علاقے کے لوگوں کے سینوں کے اندر میرا دم بیٹھے گا ایک دن. یہ یقین اے ساڈے ڈیرے تے ایک دن آن گے انشاءاللہ. یہ یقین اے دلیسا کسی تم نے ننگے پاؤں نکالا ہے, ہم بھی کندھوں پہ بیٹھ کے ایک دن آئیں گے تمہارے ایمان میں. یہ یقین اللہ مسلمانوں کو وہ ایک راج دے گا. وہ یقین جنہوں نے 2/3 دنیا پہ راج کیا ہو انہیں سبق دیا جا رہا ہے, انہیں سبق دیا جا رہا ہے صداقت, امانت, عدالت کا. جنہوں نے دنیا پہ راج کیا ہے وہ عجیب بات کر رہے ہیں. یہ بھی صبر, اس قوم کی باتیں سننے کا صبر. انہوں نے پتہ نہیں کی ہو گیا نا لوگوں. نوابوں کے بچوں کو سکھایا جا رہا ہے ہیومن رائٹس کیا ہوتے ہیں. جنہوں نے دنیا کے سب سے بڑے حقوقوں کے اوپر کیا خدمات نہیں انجام دی, کانسٹنٹینوپل سے لے کے پورچوگل سے لے کے انڈونیشیا تک جنہوں نے راج کیا, انہوں نے بھائی بیٹے ہمیں دسیا جا رہا ہے کہ بھائی جان تانوں نہیں پتا, سانوں نہیں پتا ہے کیا, ہمیں اسٹریٹجک مینجمنٹ نہیں آتی, ہم نے 2/3 دنیا پہ راج کی. ہمیں مینجمنٹ پرسپیکٹیو نہیں آتے, ہم نے 2/3 دنیا پہ راج کیا. ہمیں HRM نہیں آتا, ہم نے 2/3 دنیا پہ, ہم نے 1,000 سے اوپر شہروں کی مینجمنٹ اور سیاست سنبھالی ہے. ہمیں پولیٹیکل سائنسز نہیں آتی, ہمیں نہیں آتی. ہم نے دنیا کی ادبیات کے اندر انہی مچا دی 6ویں صدی کے اندر, سانوں نہیں پتا ہوگا میڈیسن کی ہوتا ہے. ہم نے سلک انڈسٹری کی بنیاد رکھی, سانوں نہیں پتا ہوگا انڈسٹریل رینیسنس کیا ہوتا ہے. ہم نے دنیا کو اخلاقیات کی وہ آرٹیکلز دیے ہیں, سانوں ان اخلاق کا درس پڑھا رہے ہیں لوگ. اے بھی صبر ہے گا نا بے خندہ کہ جو کبھی ہم سے آئے تھے مانگنے کے لیے آج ان کی یونیورسٹیوں میں ایڈمیشن لینا پڑتا ہے ہمیں جانے کے لیے کہ سکھا دے بھائی دنیا کیسے چلانی ہے. اس بغیرتی پہ صبر ہے کہ ہاں یہ بھی دن دیکھنے کو مل گئے, اور اگر گیا بھی تھا تو نوابوں کی طرح جاتا. اتنا لیتری ہونے کی کیا ضرورت تھی ان کی ثقافت کے آگے, اتنا لیٹنے کی کیا ضرورت تھی. کیا اپنی اصل و ثابت, کیا ہماری تہذیب, ہمارا سلسلہ, ہمارا دین, کیا اس کی تاریخ نہیں تھی جو تو اتنا زیادہ جلدی امپریس ہو گیا ان سے. جدت اپنانا غلط نہیں ہے, ہمارے کچھ بڑوں سے جدت اپنانے میں غلط. 2 اصول ہیں, 2. پانی رستہ اگر نہیں بنا رہا انہی 2 میں مسئلہ ہوگا. بچے کنٹرول میں اگر نہیں ہیں انہی 2 میں مسئلہ ہوگا. خامن تمہارے اگر کنٹرول میں نہیں ہے ادھر ہی مسئلہ ہوگا. تو اگر ساس بھی ڈین بنی دی ہے نا ایتھے ہی مسئلہ ہوگا. اگر نویں کنٹرول میں نہیں ہے تو ساسوں کو میرا درس ہے, یہی 2 مسئلے ہوں گے جڑے دس رہا ہوں. تو اگر پانی رستہ نہیں بنا رہا, براق نہیں آ رہا, اللہ کا منو سلوا نہیں اتر رہا تمہارے اوپر,
कायनात से वो कुन नाजिल नहीं हो रहा जो पे के 3 नुक्तों को से के 3 नुक्ते बनाता है। ज्यादा पेचीदा मसले नहीं है अल्लाह के, 2 ही बातें होंगी, 2 बातें हैं जिसकी वजह से मुंह की मार खा रहा है तू और तेरा निजाम और तेरा सिस्टम और ये सारा सिलसिला जिसे हम ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं। 2 ही बातें हैं। हम पेंडू लोग हैं, पिंड देहात के, हमें ज्यादा पेचीदा बातें समझ नहीं आती। ਅਸੀਂ 2 ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰ ਯੋ ਫੂ ਸ਼ੋ ਫੂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਯੋ। ਅਸੀਂ ਦੇਸੀ ਆਦਮੀ ਆ ਭਾਈਜਾਨ, ਸਾਡਾ ਪਿਓ ਵੀ ਦੇਸੀ ਬੰਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਬਲੀਆਂ ਮਾਰਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦਿਆ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। ਵੈਸੇ ਉਹ ਬਾਪ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲੈ ਪੁੱਤਰ ਦੀ, ਉਹ ਪਿਓ ਹੀ ਕੀ ਇਹ 19 ਪਿਓ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਸੀ 1960 ਦਾ ਪਿਓ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਇਹ ਅੱਜ ਕੱਲ ਦਾ ਮੰਮੀ ਡੈਡੀ ਪਿਓ ਹੈ। ਬੇਟਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਕੋਈ ਪਿਓ ਹੈ? ਪਿਓ ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਪੁਰਾਣੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦਾ ਪਿਓ ਹੁੰਦਾ ਸੀ। ਓਏ ਆਪਣੇ ਬਾਪੋਂ ਨੂੰ ਮਿੱਠੀਆਂ ਕਰਨਾ ਅੱਜ ਜਾ ਕੇ, ਪਿਓ ਤੋਂ ਵੱਡੀ नेमत नहीं होती जिंदगी ਦੇ ਅੰਦਰ। ਤੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਨਾ, तुम्हें लगता है कि यार काम बाप कहाँ आएगा इन्हें, यार काम नहीं आएगा, बाप खड़ा होगा इन तक इंसान। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਆ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ माई फादर डजंट अंडरस्टैंड मी, साढ़े बड़े सानू समझ अल्लाह दे बंदे। एक होता है बेवकूफ, पता नहीं मीडिया पे नहीं चला देंगे। एक होता है बेवकूफ, एक होता है पंजाबी में बेवकूफ। ये बेवकूफियां दी उम्र होंदी है तुहाडी। ते जबरील भी अगर आ गया ना थल्ले, तुहानू गल नहीं समझ आनी। ए मारा खा के तुहानू पता चलेगा प्यो की शय होंदी है, ए बुजुर्ग कितनी बड़ी शय होंदी है। ए सफेद बालों की, बड़े माशरों में काले बालों की नहीं सफेद बालों की इज्जत होंदी है। उन्होंने पता होता है कि तू किते किते जाके गिर सकता। लेकिन फलसफे 2 ही हैं, 2 फलसफे हैं। There are 2 main principles of life। 2 फलसफे हैं जिस पर सारा सब कुछ खड़ा होता। अगर दुश्मनियां दोस्त नहीं बन रही, यही 2 मसले होंगे। दोस्त सज्जन नहीं बन रहे, ऐसे ही मसले। The problem lies in these 2 articles। लोग नहीं आ रहे, काफिला बड़ा नहीं हो रहा, यही मसला। शरीके को गल माँ बाप बात नहीं समझ रहे छोटों की, मसला यही होगा। बड़े छोटों को काबू नहीं कर पा रहे, मसला यही होगा। पंडाल में बैठा हुआ अल्लाह का फकीर अगर मजमे को नहीं बात समझा सका, मसले 2 ही जगह से। आज की तकरीर अगर मैंने बर्बाद की होगी तो मसले वही 2 से। अल्लाह कहता है कुरान के अंदर, नऊज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वजअलना मिनहुम अइम्मा, हम एक आम इंसान को इमामत दे देते हैं। आम सा शख्स, कोई नहीं जानता हूं, nobody knows his pain, कोई उसका दर्द, उसका कर्ब, उसकी काट, उसकी कंफ्यूजन्स, उसकी नफ्सियाती अमराज, कोई नहीं जानता उसके दुखों को, कोई नहीं जानता उसकी आवाज। महफिल में बैठा हुआ होगा भी कहीं शेर का बच्चा मगर गुमनाम, मैं तुझसे ही बात करने आया हूं मेरे बच्चे, मैं इनसे बात नहीं करने आया, मैं उसी शेर से बात करने आया हूं जिसको सिर्फ आवाज चाहिए थी। देख अल्लाह ने बंदा भेजा तुझे आवाज देने के लिए कि घबरा मत। दुनिया के सबसे बड़े लोग सबसे कमजोर टांगों के साथ ही आए थे दुनिया में, मगर बड़े बड़े पहाड़ उठा गए वो अपने ऊपर, क्योंकि उनके 2 उसूल पक्के थे। तू 2 उसूलों पे राज कर, दुनिया तेरे कदमों में ना होगी। शेख आतिफ अपना प्लेटफॉर्म छोड़ देगा जिंदगी के अंदर। ये 2 उसूल याद रखी। तू बुलाओं के कलेजे नहीं खाया तो मैं अपनी फील्ड छोड़ दूंगा उस टाइम पर। 2 चीजें रखी याद अपनी जिंदगी में, बखर को दे के जा रहा हूं मैं ये। अल्लाह कहता है असि लोगों को लीडर बनाने हम एक कौम बखर को आप लीडरशिप दे सकते हैं पूरे सूबे की, अगर ये बखर 2 चीजें फॉलो कर रहे हैं। आप दूसरे तहसीलों को, दूसरे जिलों को पीछे छोड़ दे सकते हैं अगर अहले बकर ये 2 उसूल अपनाने हैं। लम्मा सबरू, सबर, नफ्स को रोकने का सबर, महल जिस चीज का तकाजा कर रहा है वो नहीं करने का सबर, वो नहीं करना जो नहीं करने का तकाजा, और वो कदम बढ़ाने का सबर जो बनता था वहां बढ़ाने। इस वजह में, इस कता में, इस मकान में, इस जमान में, इस अंदाज में, इस एहसान में गल करनी चाहिए थी अगर नहीं आता। सीखने का सबर, उस्ताद का लोटा उठाने का सबर, मौलाना अतीकुल्लाह साहब के डंडे खाने का सबर, बाबा जी के डंडे खाने का सबर, किताब खोलने का सबर, फेल फाइल मफूल की तरकीब सीखने का सबर। अमेरिका से आने के बाद एक हाल होता है, तो एक जुल हाल होता है, एक ज़रबा होता है, फिर यज़रिब होता है, फिर ज़ारिब होता है। ज़रबा यज़रिब ज़रबन फौक़ ज़ारिब ज़रबा यज़रिब ज़रबन फ़ज़ाक़ मज़रुबन लम यज़रिब यज़रिब लम यज़रिब लम यज़रिब। गुमनाह होने का सबर, लाइम लाइट से इन रोशनियों तो दूर जाने का सबर, खामोश रहने का सबर,
وہ بات نہیں کرنے کا صبر جو بنتی نہیں تھی وہاں کہنے کی، اپنے بڑوں کی ریاست کو قائم رکھنے کا اور اپنے وقت کا انتظار کرنے کا صبر، حق پہ رہتے ہوئے خاموش رہنے کا صبر، کبھی جھگڑا چھوڑنے کا صبر، بحث چھوڑنے کا صبر، بیوی کی تعریف کرنے میں صبر۔ اللہ بھی کہتا ہے اتنے صبر اپنا ورنہ کچھ اور ہو جائے گا تیرے نال۔ 3 جگہوں پہ لفظوں کا رد و بدل جائز ہے۔ الحرب خدعۃ، جنگ دھوکے کا نام ہے، 2 بھائیوں کی صلح کرانے میں صبر۔ اور جدوں تیری بیوی تینوں کہے نا کس طرح دی لگ رہی ہوں میں، تے چلیا اتنے وہ نہ کہندی جڑے تینوں چڑھی ہے، تیرے 2 دن عذاب دے اندر نکلن گے۔ کوئی کہیں اللہ نے تو مینوں ایک ہور پری دیتی ہے تیری شکل دے اندر، تو ہی زندگی چلے گی۔ کدی کدی سچ نو روکن دا صبر، اور بابا جی بھی ہسدے پے نے بیٹھ گئے تھے۔ بعض لوگوں میں صبر ہوتا ہے، برداشت ہوتی ہے، ضبط ہوتا ہے، مگر دوسری صفت بھی ہوتی، یقین۔ وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ، یقین۔ جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی، جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی، جنہیں وسوسوں نے ڈرا دیا وہ قدم قدم پر بیٹھ گئے۔ یقین میں ان کے کلیجوں سے نکال کے کھا جاؤں گا اپنے دشمنوں کو، یقین۔ اللہ پے کے 3 نقطوں کو سے کے 3 بنائے گا، یہ یقین۔ علاقے کے لوگوں کے سینوں کے اندر میرا دم بیٹھے گا ایک دن، یہ یقین۔ اے ساڈے ڈیرے پہ ایک دن آن گے انشاءاللہ، یہ یقین۔ اے دلیسا کسی تم نے ننگے پاؤں نکالا ہے، ہم بھی کندھوں پہ بیٹھ کے ایک دن آئیں گے تمہارے ایوان میں، یہ یقین۔ اللہ مسلمانوں کو وہ ایک راج دے گا، وہ یقین۔ جنہوں نے 2/3 دنیا پہ راج کیا ہو انہیں سبق دیا جا رہا ہے، انہیں سبق دیا جا رہا ہے صداقت، امانت، عدالت کا۔ جنہوں نے دنیا پہ راج کیا ہے وہ عجیب بات کر رہے ہیں، یہ بھی صبر، اس قوم کی باتیں سننے کا صبر انہوں نے پتہ نہیں کی ہو گیا ہے نا لوگوں۔ نوابوں کے بچوں کو سکھایا جا رہا ہے ہیومن رائٹس کیا ہوتے ہیں، جنہوں نے دنیا کے سب سے بڑے حقوقوں کے اوپر کیا خدمات نہیں انجام دی، کانسٹنٹینوپل سے لے کے پورچوگل سے لے کے انڈونیشیا تک جنہوں نے راج کیا ہو، انہوں نے بھائی بیٹے نوں دسیا جا رہا ہے کہ بھائی جان تانوں نہیں پتا، سانوں نہیں پتا ہے، ہمیں اسٹریٹجک مینجمنٹ نہیں آتی، ہم نے 2/3 دنیا پہ راج کی، ہمیں مینجمنٹ پرسپیکٹیو نہیں آتے، ہم نے 2/3 دنیا پہ راج کیا، ہمیں HRM نہیں آتا، ہم نے 2/3 دنیا پہ، ہم نے 1000 ہم نے لاکھ سے اوپر شہروں کی مینجمنٹ اور سیاست سنبھالی ہے، ہمیں پولیٹیکل سائنسز نہیں آتی، ہمیں نہیں آتی، ہم نے دنیا کی ادبیات کے اندر انی مچا دی 6ویں صدی کے اندر، سانوں نہیں پتا ہوگا میڈیسن کی ہوتا ہے، ہم نے سلک انڈسٹری کی بنیاد رکھی، سانوں نہیں پتا ہوگا انڈسٹریل رینیسنس کیا ہوتا ہے، ہم نے دنیا کو اخلاقیات کی وہ آرٹیکلز دیے ہیں، سانوں ان اخلاق کا درس پڑھا رہے ہیں لوگ۔ اے بھی صبر ہے گا نا بے کھندا، کہ جو کبھی ہم سے آئے تھے مانگنے کے لیے آج ان کی یونیورسٹیوں میں ایڈمیشن لینا پڑتا ہے ہمیں جانے کے لیے کہ سکھا دے بھائی دنیا کیسے چلانی ہے۔ اس بغیرتی پہ صبر ہے کہ ہاں یہ بھی دن دیکھنے کو مل گئے، اور اگر گیا بھی تھا تو نوابوں کی طرح جاتا۔ اتنا لیتری ہونے کی کیا ضرورت تھی ان کی ثقافت کے آگے، اتنا لیٹنے کی کیا ضرورت تھی؟ کیا اپنی اصل و ثابت، کیا ہماری تہذیب، ہمارا سلسلہ، ہمارا دین، کیا اس کی تاریخ نہیں تھی جو تو اتنا زیادہ جلدی امپریس ہو گیا ان سے؟ جدت اپنانا غلط نہیں ہے، ہمارے کچھ بڑوں سے جدت اپنانے میں غلط